नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम खलक़ल मौत वल हयात लियब्लुवकुम अय्युकुम अहसनु अमला सदक़ल्लाहुल अज़ीम व सदक़ रसूलुहुन नबियुल करीम। मोहतरम नाज़रीन, एक नए टॉपिक के साथ आज फिर आपके सामने हस्ब साबिक़ मौजूद हैं और आज जिस टॉपिक का हमने इंतखाब किया है कुछ अहबाब की फरमाइश पर कुछ दिनों मसलसल मरने की शरह बढ़ती जा रही है, तो ऐसे में अहकाम मय्यत यानी जनाजे के मसाइल को डिस्कस करने के लिए हम यहाँ पर मौजूद हैं। नाज़रीन, चूँकि ये एक शॉर्ट सी वीडियो में जनाजे के अहकाम कंप्लीट नहीं हो सकते, तो जिस तरह इससे कबल हमने तहारत या दीगर टॉपिक्स को 2-3 पार्ट्स में कंप्लीट किया, मैं कोशिश करूँगा कि यही सिलसिला जारी रखते हुए जनाजे के अहकाम को हम डिस्कस कर लें। चूँकि इसके अंदर कुछ इजमाली सी मोटी मोटी बातें हैं, वो आपके सामने मैं रख देता हूँ। बाकी कुछ क्वेश्चंस की सूरत में या मज़ीद डिटेल्स जो हैं इसके अंदर जो होती हैं, जो कि अहकाम इसके बेशुमार हैं, तो वो अगले किसी प्रोग्राम में हम इसको मुकम्मल कर लेंगे। एक हुआ या 2 प्रोग्राम हुए। तो सबसे पहले मैं आता हूँ नमाज जनाजा के फ़राइज़ की तरफ। किसी भी इबादत के अंदर 3 चीज़ें बड़ी बेसिक हैं। एक तो उसके फ़राइज़ हैं, नंबर 2 उसके वाजिबात हैं, और नंबर 3 उसके सुनन हैं यानी सुन्नतें। तो नमाज जनाजा का बिल्कुल आम सा और बिल्कुल शार्ट सा फार्मूला ये है कि नमाज जनाजा के अंदर 2 फ़र्ज़ हैं। नाज़रीन, सिर्फ 2 फ़र्ज़ हैं नमाज जनाजा के अंदर। नंबर 1 है तकबीर तहरीमा कहना, यानी कि जो आप अल्लाहु अकबर कहते हो, 4 तकबीरें होती हैं, तो ये 4 तकबीरें कहना फ़र्ज़ है। अगर किसी की तकबीरात मिस हो जाती हैं तो उसकी नमाज जनाजा नहीं होगी। दूसरे नंबर पर जो दूसरा फ़र्ज़ है वो है क़ियाम। तो जैसे आम नमाज़ों में खड़े होकर नमाज़ पढ़ना ज़रूरी है, इसी तरह नमाज जनाजा के अंदर भी क़ियाम करना फ़र्ज़ है। तो तकबीर और क़ियाम ये 2 नमाज जनाजा के फ़राइज़ हैं। दूसरे नंबर पर हम आते हैं नमाज जनाजा के वाजिबात की तरफ हैं। तो नमाज जनाजा के अंदर सिर्फ़ एक वाजिब है, और वो क्या है? नमाज जनाजा के इख्तिताम पर लेफ़्ट एंड राइट सलाम फेरना, ये वाजिब है। तीसरे नंबर पर हम आते हैं नमाज जनाजा की सुन्नतों की तरफ। तो नमाज जनाजा के अंदर हैं 3 सुन्नतें हैं। नंबर 1 है सना का पढ़ना, यानी पहली तकबीर के बाद जो आप सना पढ़ते हैं ये सुन्नत है। दूसरी तकबीर के बाद हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दरबार में आप हैं जो दरूद भेजते हैं, ये सुन्नत है। और तीसरी तकबीर के बाद मैयत के लिए जो आप हैं दुआ करते हैं, ये सुन्नत है। तो ये 3 सुन्नत हो गए, 1 वाजिब और 2 फ़र्ज़। तो नाज़रीन, ये शार्ट सी बात मैंने आपके सामने रख दी है, लेकिन अब कुछ बातें ऐसी हम डिस्कस कर रहे हैं जो कि कुछ लोगों को उसके बारे में पता नहीं होता, तो वो जाननी ज़रूरी हैं। तो उसमें नमाज जनाजा की शराइतों को हम डिस्कस करेंगे कि कौन कौन सी शर्तें हैं कि जिनको पूरा करना नमाज जनाजा के दुरुस्त होने के लिए ज़रूरी है। इसमें सबसे पहली बात जो मैं आपके सामने रखना चाहूँगा कि जिस तरह बाकी नमाज़ों की शर्तें हैं, यानी नमाज की शर्त आप जानते हैं, इससे पहले हम किसी मौजू पे डिस्कस कर चुके हैं कि तहारत का होना, यानी कि मतलब बदन का पाक होना, कपड़ों का पाक होना वगैरह वगैरह। तो ये सारी की सारी शराइत नमाज जनाजा के लिए भी ज़रूरी हैं। अच्छा, अब हम आते हैं अगली बात की तरफ हैं। नमाज जनाजा और आम नमाज में फ़र्क क्या है? आप अच्छी तरह ये भी जानते हैं कि नमाज जनाजा में रुकू और सुजूद नहीं होते, और आम नमाज में रुकू और सुजूद होते हैं।
ایک تو یہ فرق ہے۔ یہاں پر ایک بہت ضروری بات ہے جو میرے ذہن میں ابھی آئی ہے، وہ یہ کہ کچھ لوگوں کا نماز جنازہ کو بہت ہی رف طریقے سے پڑھنے کا رواج ہے۔ مطلب کیا کہ صرف میت کے ورثاء کو دکھلانے کی خاطر کہ جی ہم آئے ہوئے ہیں، اور بغیر وضو کے پڑھنے کا رواج۔ یاد رکھیں کہ طہارت ضروری ہے، تو نماز جنازہ وضو کے بغیر یہ اسٹریٹ فارورڈ میت کی، اسلام کی اور اللہ اور اس کے رسول کی انسلٹ ہے۔ آپ عبادت کر رہے ہیں، اس کے لیے طہارت مست ہے، لہٰذا بغیر وضو کے نماز جنازہ قطعاً نہیں ہوتی۔ تو جو احباب اگر خالی میت کے ورثاء کو دکھلانے کے لیے یہ کام کرتے ہیں تو انہیں اپنی اداؤں پہ غور کرنا چاہیے۔ نماز جنازہ کے اوقات کی بات کر لیتے ہیں۔ یاد رکھیں کہ نماز جنازہ جس طرح باقی نمازیں جن جن اوقات میں پڑھی جاتی ہیں، نماز جنازہ انہی اوقات میں پڑھنی چاہیے۔ جن جن اوقات میں نماز جنازہ کا یا عام نماز کا پڑھنا ٹھیک نہیں ہے، انہی اوقات میں نماز جنازہ بھی ادا نہیں کرنی چاہیے۔ اگر ایک مجبوری ہے تو وہ ڈیفرنٹ پوزیشن ہے، اس میں کچھ گنجائش بھی موجود ہے جی۔ اب سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ نماز جنازہ کے لیے ایک شرط یہ ہے کہ جو ڈیڈ باڈی آپ کے سامنے پڑی ہوئی ہے وہ زندہ شخص مرا ہو۔ آپ سمجھ گئے ہوں گے یقینی طور پر، یعنی کہنے کا مقصد یہ ہے کہ اگر ایک بچہ مردہ حالت میں پیدا ہوتا ہے تو اس کی نماز جنازہ پڑھنے کی ضرورت نہیں۔ جس نے دنیا میں سانس لی تو اس کے بعد اگر وہ 1-2 منٹ کے بعد مر گیا، سانس لی اس نے، زندہ پیدا ہوا تھا مر گیا، تو اب اس کی نماز جنازہ پڑھی جائے گی۔ اور جو اسی طرح سے پہلے سے پیٹ میں ڈیتھ ہو گئی تو اس کی نماز جنازہ ادا نہیں کی جائے گی۔ ایک شرط اور ہے کہ نماز جنازہ اس کی پڑھنی ہے جو مسلمان ہو، لہٰذا غیر مسلم یا مرتد وہ ہوتا ہے جس نے دین چھوڑ دیا ہو، تو ان کی نماز جنازہ کا ادا کرنا ضروری نہیں ہے۔ ساتھ ہی ساتھ ایک شرط ہے کہ جو میت ہے اس میت کا صاف ہونا ضروری ہے، تو لہٰذا میت کو لا مالا بندہ صاف کرتا ہے، اس کو دھوتا ہے، غسل دیتا ہے۔ ایک اور چیز کہ میت کا ستر کا چھپا ہونا، یہ بھی چھپا ہونا یہ بھی ضروری ہے۔ اور ایک اور شرط ہے کہ میت کا سامنے ہونا ضروری ہے، میت پیچھے رکھ کر آپ نماز جنازہ ادا نہیں کر سکتے۔ یہاں پر ایک اور سوال آتا ہے، چونکہ ویڈیو کے لمبے ہونے کی وجہ سے میں کچھ چیزیں یہاں پر شارٹ کر رہا ہوں، لیکن شارٹلی اتنا ڈسکس کر دیتا ہوں کہ ایک سوال ہے کہ کیا نماز جنازہ اس میت کی جو کہ سامنے موجود نہ ہو، اس کی نماز جنازہ پڑھنا کیسا ہے؟ تو یہ آپ کے سامنے غائبانہ نماز جنازہ کے اوپر ڈسکشن چلتی رہتی ہے۔ انشاءاللہ العزیز بشرط زندگی اگلی کسی ویڈیو میں غائبانہ نماز جنازہ اور دیگر نماز جنازہ کی ضروری شرائط، کفن کا طریقہ اور تجہیز و تکفین، دفن کا طریقہ، ان ساری کی ساری چیزوں پر، غسل کا طریقہ، ان سب چیزوں پر ہمیں مزید بحث کریں گے اگلے کسی پارٹ میں۔ فی الوقت جتنا میں نے آپ سے یہ نماز جنازہ کے مسائل آپ کے سامنے رکھے ہیں، ان کو آپ سماعت ضرور کیجئے اور ان کو شیئر کیجئے۔ اللہ تعالی ہمیں موت سے قبل موت کی تیاری کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ آپ کی سماعتوں کا بے انتہا شکریہ۔ وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین۔